हर आने वाला दिन तुम्हारी ज़िंदगी का पिछले दिन से बेहतर होता। ऐसा लगता है इस दुनिया में सब खुश हैं, किसी को कोई तकलीफ़ हो ही नहीं सकती। ड्रामा सीरियल मेरी ज़िंदगी है तू की आने वाली एपिसोड बहुत ही धमाकेदार होने वाली है। आने वाली एपिसोड व्यूअर के एक ज़बरदस्त इमोशनल शॉक लेकर आ रही है। शादी का माहौल, खुशियाँ और उम्मीदें सब कुछ एक ही पल में बिखरने वाली हैं। आयरा की शादी करीब है, लेकिन एक ऐसी एंट्री होने वाली है जो इस रिश्ते को हमेशा के लिए तोड़ कर रख देगी, और वो है फारिया। फारिया सिर्फ शादी में हंगामा करने नहीं आ रही, बल्कि वो आयरा को एक ऐसा हकीकत दिखाने वाली है जो आयरा का भरोसा हमेशा के लिए ख़त्म कर देगी। आयरा का गुस्सा, उसका दर्द, उसका फैसला सब कुछ एक ही झटके में बदलने वाला है। अब सवाल ये है कि फारिया आयरा को ऐसा क्या दिखाएगी जो वो कामयार को माफ़ करने का सोचे भी नहीं। कामयार ने सबसे बड़ी गलती ये की है कि उसने फारिया पर भरोसा किया। पार्टी का इनविटेशन, ज़बरदस्ती का साथ, और फिर वो गलत चीज़ जो कामयार को होश से दूर ले गई है। फारिया ने बुरी प्लानिंग के साथ कामयार का फंसना, दो लोग, झूठ और एक ड्रामा जो सिर्फ कामयार की ज़िंदगी बर्बाद करने के लिए रचा गया है। डॉक्टर इरफान जब कामयार को इस हालत में देखता है तो उसका भरोसा हिल जाता है। वो कामयार को घर ले जाकर बात छुपाता है, लेकिन दिल के अंदर एक पर्दा छुप जाता है। क्या ये आदमी वाकया मेरी बेटी के लिए लायक है? लेकिन फिर इरफान अपनी बेटी की खुशी के लिए अपने सवालात दबा देता है। सुबह कामयार जब होश में आता है तो उसे सिर्फ आयरा की मिस कॉल नज़र आती हैं। घबराहट में जब वो हीरा को कॉल करता है तो हीरा का लहजा बिल्कुल बदला हुआ होता है। तुमने मुझे हिलाकर छोड़ दिया। हीरा के अल्फाज सीधा दिल पर लगते हैं। कामयार सफाई देता है कि माफ़ी मांगता है, लेकिन आयरा के लिए अब अल्फाज बेमाने हो चुके हैं। शादी की तैयारियां फिर से शुरू होती हैं। मेहंदी हाल, कपड़े, सब कुछ सही हो चुका होता है। डॉक्टर इरफान एक दफ़ा फिर आयरा से पूछता है कि क्या वो वाकया खुश है। आयरा बिना सोचे जवाब देती हैं कि वो कामयार से शादी करना चाहती है। इरफान मजबूरन मान जाता है, लेकिन दिल का दर्द अभी जिंदा होता है। और फिर आता है निकाह का दिन। आयरा हाल में दाखिल होती हैं, सादगी में भी चमक रही होती हैं। कामयार उसे देखकर खुद को बहुत खुशकिस्मत समझता है। निकाह शुरू होता है और तभी दरवाज़ा खुलता है। फारी अंदर आती है और एक ही जुमला पूरी महफिल को खामोश कर देती है, ये शादी नहीं हो सकती। सबकी नज़रें फारिया पर होती हैं। कामयार गुस्से में कहता है कि वो यहाँ क्यों आ गई है, लेकिन फारिया को रुक रुक कामयार की तरफ नहीं, आयरा की तरफ होते हैं। वो तस्वीरें दिखाती हैं, मैसेजेस, और वो पल कामयार के होश में भी नहीं। आयरा की आंखों में सामने अंधेरा छा जाता है। उसके लिए ये सिर्फ तस्वीरें नहीं होती, ये उसके भरोसे का कातिल होता है। वो चुप चुप कर रोती हैं, फिर कामयार की तरफ देखकर कहती हैं, बस अब और नहीं। निकाह टूट जाता है, रिश्ते वहाँ ख़त्म हो जाते हैं। डॉक्टर इरफान कामयार की तरफ साफ अल्फाज में कहता है कि अब ये शादी मुमकिन नहीं। कामयार की हर कोशिश, हर माफ़ी। बाद में कामयार आयरा को मनाने के लिए घर आ जाता है, लेकिन आयरा दरवाजे पर ही कह देती है, मेरी ज़िंदगी से चले जाओ, तुमने मेरा भरोसा तोड़ दिया है। कुछ अरसे बाद खावर दोबारा आयरा की ज़िंदगी में आता है। अपनी गलतियों को एहसास, माफ़ी और नया वादा घर वालों के लिए कहने पर आयरा एक
नया फैसला करती हैं। कामयार का चैप्टर बंद हो चुका होता है हमेशा के लिए। अब सवाल ये है कि क्या कामयार कभी अपनी सच्चाई साबित कर पाएगा या नहीं। वक्त गुजरता रहता है, लेकिन कुछ जख्म ऐसे होते हैं जो वक्त के साथ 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 गहरे हो जाते हैं। कामयार के लिए अभी ज़िंदगी अब सिर्फ सांस लेने का नाम नहीं रही। वो सोच जो उसके पास आ चुकी होती हैं उसके चाहे न चाहें बल्कि और बेचैन कर देती हैं, क्योंकि सोच सिर्फ तभी कीमती होती हैं जब वो वक्त पर सामने आ गई, वरना वो सिर्फ अफसोस बनकर रह जाती हैं। कामयार उस शख्स से दोबारा मिलता है जो पार्टी में मौजूद था। वो साफ साफ बता देता है कि फारिया ने कैसे प्लानिंग की थी, कैसे कामयार के ड्रिंक में मिलावट करवाई थी और कैसे तस्वीरें जिन जानबूझकर ऐसी एंगल्स से ली गई थी। सच झूठ लगाने के लिए कामयार के लिए ये सब सुनना एक साथ दर्द भी होता है, तसल्ली भी। दर्द इस बात का उसकी ज़िंदगी बर्बाद हो चुकी है और तसल्ली इस बात की है। कामयार फैसला करता है कि वो आयरा को ये सच ज़रूर बताएगा, चाहे उसे कुछ भी खोना पड़े। वो डॉक्टर इरफान से मिलता है। इस बार उसके लहजे में ज़िद नहीं, सिर्फ सच होता है। डॉक्टर इरफान पूरी बात सुनता है, सबूत सबूत देखता है और पहली बार उनकी आंखों में शर्मिंदगी उतरती है। उन्हें एहसास होता है कि शायद उसने भी गलती हो गई है, जल्दी फैसला करने की गलती। डॉक्टर इरफान कामयार से कहता है कि सच का सामना करना आसान नहीं होता, खासकर जब बेटी का दिल शामिल हो। वो वादा करता है कि वो आयरा से बात करेगा, लेकिन फैसला उसी का होगा। इधर आयरा की ज़िंदगी भी एक नया राह पर चल जाती है। खबर उसके लिए सपोर्ट बनकर खड़ा होता है और वो हर पर किसी किस्म का दबाव नहीं डालता। घर वाले चाहते हैं कि आयरा की दोबारा शादी के लिए सोचें, लेकिन आयरा अभी भी उलझन का शिकार होती है। उसका दिल जख्मी होता है और वो किसी भी रिश्ते को दोबारा आजमाने से डरती है। एक शाम डॉक्टर इरफान आयरा को सामने पास बुलाता है। उनका लहजा नरम होता है। वो कामयार का सच उसके सामने रखता है, तस्वीरों का असल राज, पार्टी की प्लानिंग और फारिया का झूठ, सब कुछ। आयरा के लिए ये सब सुनना किसी झटके से कम नहीं होता। उसका खून वो सुनकर रह जाती हैं। उसका दिल मानने से इनकार कर रहा होता है। आयरा की आंखों में आंसू आ जाते हैं। उसे याद आता है कामयार का वो चेहरा, उसकी माफ़ी, उसकी बेबसी। उसे एहसास होता है कि शायद उसने कामयार को सुनने का मौका नहीं दिया, लेकिन साथ ही उसे अपना दर्द भी याद आता है, वो दिन जब उसका भरोसा टूट गया था। आयरा कामयार से मिलने के लिए राज़ी हो जाती हैं, लेकिन सिर्फ सच सुनने के लिए, कोई वादा करने के लिए नहीं। दोनों का आमना सामना बहुत सादा होता है। कोई शोर नहीं, कोई इल्ज़ाम नहीं। कामयार उसे सामने खड़ा कर कहता है, बिल्कुल खामोश। वो सिर्फ सच बताता है, बिना किसी मजबूरी के। वो कहता है कि वो उससे कुछ भी छुपाना नहीं चाहता और ना ही कोई सफाई देना चाहता है। सिर्फ ये चाहता है कि वो आयरा जान ले के उसे धोखा नहीं दिया।
आयरा उसकी बात सुनने के कहती हैं। आंखों से आंसू बहते हैं, लेकिन चेहरा सख्त होता है। आखिर में वो सिर्फ इतना कहती हैं, शायद तुम भी गुनाह थे, लेकिन तुम्हारा दर्द मेरे दर्द कम नहीं कर सकता। ये अल्फाज कामयार के लिए सबसे मुश्किल होते हैं। उसे एहसास होता है कि सच मिल भी जाए तो भी कुछ रिश्ते पहले जैसे नहीं हो सकते। खावर जब सब जान लेता है तो वो आयरा पर फैसला करता है। वो कहता है कि अगर आयरा का दिल अभी भी कामयार के साथ कहीं उठता हो तो वो खुद पीछे आता जाएगा। ये बात आयरा को ज़्यादा उलझा देती है। उसे महसूस होता है कि ज़िंदगी सिर्फ सही और गलत का नाम नहीं, बल्कि जज्बात का भी इंतकाम होता है। आयरा बहुत सोच विचार के बाद फैसला करती हैं। वो समझाती है कि कामयार उसके पास एक ऐसा पास्ट जो सच था लेकिन मुकम्मल नहीं हो सकता, और खावर उसका प्रेजेंट हो सकता है अगर वो खुद को तैयार कर ले। आयरा कामयार से आखिर बार मिलती हैं। इस बार वो शुक्रिया अदा करती हैं, सच के लिए, मोहब्बत के लिए और इज़्ज़त के लिए। वो कहती हैं, तुम मेरी ज़िंदगी का एक खूबसूरत हिस्सा थे, लेकिन हर खूबसूरत चीज़ मुकद्दर नहीं होती। कामयाब मुस्कुरा देता है, आंखों में आंसू ले वो समझता जाता है कि मोहब्बत कभी कभी कुर्बानी मांगती है, और इस बार कुर्बानी उसे देनी है। आयरा धीरे धीरे आगे बढ़ती हैं। ज़िंदगी उसे दोबारा मुस्कुराने सिखा देती है। खावर के साथ उसके रिश्ते धीरे धीरे मजबूत होते हैं, बिना ज़बरदस्ती, बिना जल्दबाजी के। और कामयार वो अपनी ज़िंदगी का नया सफ़र शुरू करता है, ज़ख्म के साथ लेकिन सच के सुकून के साथ। वो सीख चुका होता है कि हर कहानी का अंजाम मिलना ज़रूरी नहीं होता। कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती, लेकिन एक पैगाम छोड़ जाती है। हर सच मोहब्बत को नहीं बचा सकता, और हर मोहब्बत मुकम्मल होना ज़रूरी नहीं। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपनी कीमती राय इज़हार ज़रूर करें। जाते जाते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ड्रामा सीरियल मेरी ज़िंदगी है तू की आने वाली एपिसोड बहुत ही धमाकेदार होने वाली है। आने वाली एपिसोड व्यूअर के एक ज़बरदस्त इमोशनल शॉक लेकर आ रही है। शादी का माहौल, खुशियाँ और उम्मीदें, सब कुछ एक ही पल में बिखरने वाली हैं। आयरा की शादी करीब है, लेकिन एक ऐसी एंट्री होने वाली है जो इस रिश्ते को हमेशा के लिए तोड़ कर रख देगी, और वो है फारिया। फारिया सिर्फ शादी में हंगामा करने नहीं आ रही, बल्कि वो आयरा को एक ऐसा हकीकत दिखाने वाली है जो आयरा का भरोसा हमेशा के लिए ख़त्म कर देगी। आयरा का गुस्सा, उसका दर्द, उसका फैसला, सब कुछ एक ही झटके में बदलने वाला है। अब सवाल ये है कि फारिया आयरा को ऐसा क्या दिखाएगी जो वो कामयार को माफ़ करने का सोचे भी नहीं। कामयार ने सबसे बड़ी गलती ये की है कि उसने फारिया पर भरोसा किया। पार्टी का इनविटेशन, ज़बरदस्ती का साथ, और फिर वो गलत चीज़ जो कामयार को होश से दूर ले गई है। फारिया ने बुरी प्लानिंग के साथ कामयार का फंसना, दो लोग, झूठ और एक ड्रामा जो सिर्फ कामयार की ज़िंदगी बर्बाद करने के लिए रचा गया है। डॉक्टर इरफान जब कामयार को इस हालत में देखता है तो उसका भरोसा हिल जाता है। वो कामयार को घर ले जाकर बात छुपाता है, लेकिन दिल के अंदर एक पर्दा छुप जाता है
کیا یہ آدمی واقعہ میری بیٹی کے لیے لائق ہے؟ لیکن پھر عرفان اپنی بیٹی کی خوشی کے لیے اپنے سوالات دبا دیتا ہے۔ صبح کامیار جب ہوش میں آتا ہے تو اسے صرف آئرہ کی مس کالز نظر آتی ہیں۔ گھبراہٹ میں جب وہ ہیرا کو کال کرتا ہے تو ہیرا کا لہجہ بالکل بدلا ہوا ہوتا ہے۔ تم نے مجھے ہلا کر چھوڑ دیا۔ ہیرا کے الفاظ سیدھا دل پر لگتے ہیں۔ کامیار صفائی دیتا ہے کہ معافی مانگتا ہے، لیکن آئرہ کے لیے اب الفاظ بے معنی ہو چکے ہیں۔ شادی کی تیاریاں پھر سے شروع ہوتی ہیں۔ مہندی ہال، کپڑے، سب کچھ صحیح ہو چکا ہوتا ہے۔ ڈاکٹر عرفان ایک دفعہ پھر آئرہ سے پوچھتا ہے کہ کیا وہ واقعہ خوش ہے۔ آئرہ بنا سوچے جواب دیتی ہے کہ وہ کامیار سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ عرفان مجبوراً مان جاتا ہے، لیکن دل کا درد ابھی زندہ ہوتا ہے۔ اور پھر آتا ہے نکاح کا دن۔ آئرہ ہال میں داخل ہوتی ہیں، سادگی میں بھی چمک رہی ہوتی ہیں۔ کامیار اسے دیکھ کر خود کو بہت خوش قسمت سمجھتا ہے۔ نکاح شروع ہوتا ہے اور تبھی دروازہ کھلتا ہے۔ فاریہ اندر آتی ہے اور ایک ہی جملہ پوری محفل کو خاموش کر دیتی ہے، یہ شادی نہیں ہو سکتی۔ سب کی نظریں فاریہ پر ہوتی ہیں۔ کامیار غصے میں کہتا ہے کہ وہ یہاں کیوں آ گئی ہے، لیکن فاریہ کو رخ کامیار کی طرف نہیں آئرہ کی طرف ہوتا ہے۔ وہ تصویریں دکھاتی ہیں، میسیجز، اور وہ پل کامیار کے ہوش میں بھی نہیں۔ آئرہ کی آنکھوں میں سامنے اندھیرا چھا جاتا ہے۔ اس کے لیے یہ صرف تصویریں نہیں ہوتیں، یہ اس کے بھروسے کا قاتل ہوتا ہے۔ وہ چپ چپ کر روتی ہیں، پھر کامیار کی طرف دیکھ کر کہتی ہیں، بس اب اور نہیں۔ نکاح ٹوٹ جاتا ہے، رشتے وہاں ختم ہو جاتے ہیں۔ ڈاکٹر عرفان کامیار کی طرف صاف الفاظ میں کہتا ہے کہ اب یہ شادی ممکن نہیں۔ کامیار کی ہر کوشش، ہر معافی۔ بعد میں کامیار آئرہ کو منانے کے لیے گھر آ جاتا ہے، لیکن آئرہ دروازے پر ہی کہہ دیتی ہے، میری زندگی سے چلے جاؤ، تم نے میرا بھروسہ توڑ دیا ہے۔ کچھ عرصے بعد خاور دوبارہ آئرہ کی زندگی میں آتا ہے۔ اپنی غلطیوں کو احساس، معافی اور نیا وعدہ گھر والوں کے لیے کہنے پر آئرہ ایک نیا فیصلہ کرتی ہیں۔ کامیار کا چیپٹر بند ہو چکا ہوتا ہے، ہمیشہ کے لیے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا کامیار کبھی اپنی سچائی ثابت کر پائے گا یا نہیں؟ وقت گزرتا رہتا ہے، لیکن کچھ زخم ایسے ہوتے ہیں جو وقت کے ساتھ ساتھ گہرے ہو جاتے ہیں۔ کامیار کے لیے ابھی زندگی اب صرف سانس لینے کا نام نہیں رہی۔ وہ سوچ جو اس کے پاس آ چکی ہوتی ہیں، اس کے چاہے نہ چاہیں بلکہ اور بے چین کر دیتی ہیں، کیونکہ سوچ صرف تبھی قیمتی ہوتی ہیں جب وہ وقت پر سامنے آ گئی، ورنہ وہ صرف افسوس بن کر رہ جاتی ہیں۔ کامیار اس شخص سے دوبارہ ملتا ہے جو پارٹی میں موجود تھا۔ وہ صاف صاف بتا دیتا ہے کہ فاریہ نے کیسے پلاننگ کی تھی، کیسے کامیار کے ڈرنک میں ملاوٹ کروائی تھی، اور کیسے تصویریں جان بوجھ کر ایسی اینگلز سے لی گئی تھیں، سچ جھوٹ لگانے کے لیے۔ کامیار کے لیے یہ سب سننا ایک ساتھ درد بھی ہوتا ہے، تسلی بھی۔ درد اس بات کا اس کی زندگی برباد ہو چکی ہے، اور تسلی اس بات کی ہے کامیار فیصلہ کرتا ہے کہ وہ آئرہ کو یہ سچ ضرور بتائے گا، چاہے اسے کچھ بھی کھونا پڑے۔ وہ ڈاکٹر عرفان سے ملتا ہے۔ اس بار اس کے لہجے میں ضد نہیں، صرف سچ ہوتا ہے۔ ڈاکٹر عرفان پوری بات سنتا ہے، ثبوت دیکھتا ہے، اور پہلی بار ان کی آنکھوں میں شرمندگی اترتی ہے۔
انہیں احساس ہوتا ہے کہ شاید اس نے بھی غلطی ہو گئی ہے، جلدی فیصلہ کرنے کی غلطی۔ ڈاکٹر عرفان کامیار سے کہتا ہے کہ سچ کا سامنا کرنا آسان نہیں ہوتا، خاص کر جب بیٹی کا دل شامل ہو۔ وہ وعدہ کرتا ہے کہ وہ عائرہ سے بات کرے گا، لیکن فیصلہ اسی کا ہوگا۔ ادھر عائرہ کی زندگی بھی ایک نیا راہ پر چل جاتی ہے۔ خاور اس کے لیے سپورٹ بن کر کھڑا ہوتا ہے اور وہ ہر پر کسی قسم کا دباؤ نہیں ڈالتا۔ گھر والے چاہتے ہیں کہ عائرہ کی دوبارہ شادی کے لیے سوچیں، لیکن عائرہ ابھی بھی الجھن کا شکار ہوتی ہے۔ اس کا دل زخمی ہوتا ہے اور وہ کسی بھی رشتے کو دوبارہ آزمانے سے ڈرتی ہے۔ ایک شام ڈاکٹر عرفان عائرہ کو سامنے پاس بلاتا ہے۔ ان کا لہجہ نرم ہوتا ہے۔ وہ کامیار کا سچ اس کے سامنے رکھتا ہے، تصویروں کا اصل راز، پارٹی کی پلاننگ اور فاریہ کا جھوٹ، سب کچھ۔ عائرہ کے لیے یہ سب سننا کسی جھٹکے سے کم نہیں ہوتا۔ اس کا خون وہ سن کر رہ جاتی ہے، اس کا دل ماننے سے انکار کر رہا ہوتا ہے۔ عائرہ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ اسے یاد آتا ہے کامیار کا وہ چہرہ، اس کی معافی، اس کی بے بسی۔ اسے احساس ہوتا ہے کہ شاید اس نے کامیار کو سننے کا موقع نہیں دیا، لیکن ساتھ ہی اسے اپنا درد بھی یاد آتا ہے، وہ دن جب اس کا بھروسہ ٹوٹ گیا تھا۔ عائرہ کامیار سے ملنے کے لیے راضی ہو جاتی ہے، لیکن صرف سچ سننے کے لیے، کوئی وعدہ کرنے کے لیے نہیں۔ دونوں کا آمنا سامنا بہت سادہ ہوتا ہے، کوئی شور نہیں، کوئی الزام نہیں۔ کامیار اسے سامنے کھڑا کر کہتا ہے، بالکل خاموش، وہ صرف سچ بتاتا ہے بنا کسی مجبوری کے۔ وہ کہتا ہے کہ وہ اس سے کچھ بھی چھپانا نہیں چاہتا اور نہ ہی کوئی صفائی دینا چاہتا ہے، صرف یہ چاہتا ہے کہ وہ عائرہ جان لے کہ اسے دھوکہ نہیں دیا۔ عائرہ اس کی بات سننے کے کہتی ہے، آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں لیکن چہرہ سخت ہوتا ہے۔ آخر میں وہ صرف اتنا کہتی ہیں، شاید تم بھی گناہ تھے، لیکن تمہارا درد میرے درد کم نہیں کر سکتا۔ یہ الفاظ کامیار کے لیے سب سے مشکل ہوتے ہیں۔ اسے احساس ہوتا ہے کہ سچ مل بھی جائے تو بھی کچھ رشتے پہلے جیسے نہیں ہو سکتے۔ خاور جب سب جان لیتا ہے تو وہ عائرہ پر فیصلہ کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اگر عائرہ کا دل ابھی بھی کامیار کے ساتھ کہیں اٹھتا ہو تو وہ خود پیچھے آتا جائے گا۔ یہ بات عائرہ کو زیادہ الجھا دیتی ہے۔ اسے محسوس ہوتا ہے کہ زندگی صرف صحیح اور غلط کا نام نہیں، بلکہ جذبات کا بھی انتقام ہوتا ہے۔ عائرہ بہت سوچ بچار کے بعد فیصلہ کرتی ہے۔ وہ سمجھاتی ہے کہ کامیار اس کے پاس ایک ایسا پاسٹ جو سچ تھا لیکن مکمل نہیں ہو سکتا، اور خاور اس کا پریزنٹ ہو سکتا ہے اگر وہ خود کو تیار کر لے۔ عائرہ کامیار سے آخر بار ملتی ہیں۔ اس بار وہ شکریہ ادا کرتی ہے، سچ کے لیے، محبت کے لیے اور عزت کے لیے۔ وہ کہتی ہیں، تم میری زندگی کا ایک خوبصورت حصہ تھے، لیکن ہر خوبصورت چیز مقدر نہیں ہوتی۔ کامیار مسکرا دیتا ہے، آنکھوں میں آنسو لے وہ سمجھتا جاتا ہے
کہ محبت کبھی کبھی قربانی مانگتی ہے اور اس بار قربانی اسے دینی ہے۔ آئرہ دھیرے دھیرے آگے بڑھتی ہیں، زندگی اسے دوبارہ مسکرانے سکھا دیتی ہے۔ خاور کے ساتھ اس کے رشتے دھیرے دھیرے مضبوط ہوتے ہیں، بنا زبردستی، بنا جلد بازی کے، اور کامیار وہ اپنی زندگی کا نیا سفر شروع کرتا ہے، زخم کے ساتھ لیکن سچ کے سکون کے ساتھ۔ وہ سیکھ چکا ہوتا ہے کہ ہر کہانی کا انجام ملنا ضروری نہیں ہوتا۔ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، لیکن ایک پیغام چھوڑ جاتی ہے۔ ہر سچ محبت کو نہیں بچا سکتا اور ہر محبت مکمل ہونا ضروری نہیں۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنی قیمتی رائے اظہار ضرور کریں۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ڈرامہ سیریل میری زندگی ہے تو کی آنے والی ایپیسوڈ بہت ہی دھماکے دار ہونے والی ہے۔ آنے والی ایپیسوڈ ویوسر کے ایک زبردست ایموشنل شوق لے کر آ رہی ہے۔ شادی کا ماحول، خوشیاں اور امیدیں، سب کچھ ایک ہی پل میں بکھرنے والی ہیں۔ آئرہ کی شادی قریب ہے، لیکن ایک ایسی انٹری ہونے والی ہے جو اس رشتے کو ہمیشہ کے لیے توڑ کر رکھ دے گی، اور وہ ہے فاریہ۔ فاریہ صرف شادی میں ہنگامہ کرنے نہیں آ رہی، بلکہ وہ آئرہ کو ایک ایسا حقیقت دکھانے والی ہے جو آئرہ کا بھروسہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دے گی۔ آئرہ کا غصہ، اس کا درد، اس کا فیصلہ، سب کچھ ایک ہی جھٹکے میں بدلنے والا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ فاریہ آئرہ کو ایسا کیا دکھائے گی جو وہ کامیار کو معاف کرنے کا سوچے بھی نہیں۔ کامیار نے سب سے بڑی غلطی یہ کی ہے کہ اس نے فاریہ پر بھروسہ کیا۔ پارٹی کا انویٹیشن، زبردستی کا ساتھ، اور پھر وہ غلط چیز جو کامیار کو ہوش سے دور لے گئی ہے۔ فاریہ نے بری پلاننگ کے ساتھ کامیار کا پھنسنا، دو لوگ، جھوٹ اور ایک ڈرامہ جو صرف کامیار کی زندگی برباد کرنے کے لیے رچا گیا ہے۔ ڈاکٹر عرفان جب کامیار کو اس حالت میں دیکھتا ہے تو اس کا بھروسہ ہل جاتا ہے۔ وہ کامیار کو گھر لے جا کر بات چھپاتا ہے، لیکن دل کے اندر ایک پردہ چھپ جاتا ہے۔ کیا یہ آدمی واقعہ میری بیٹی کے لیے لائق ہے؟ لیکن پھر عرفان اپنی بیٹی کی خوشی کے لیے اپنے سوالات دبا دیتا ہے۔ صبح کامیار جب ہوش میں آتا ہے تو اسے صرف آئرہ کی مس کالز نظر آتی ہیں۔ گھبراہٹ میں جب وہ ہیرا کو کال کرتا ہے تو ہیرا کا لہجہ بالکل بدلا ہوا ہوتا ہے۔ تم نے مجھے ہلا کر چھوڑ دیا۔ ہیرا کے الفاظ سیدھا دل پر لگتے ہیں۔ کامیار صفائی دیتا ہے کہ معافی مانگتا ہے، لیکن آئرہ کے لیے اب الفاظ بے معنی ہو چکے ہیں۔ شادی کی تیاریاں پھر سے شروع ہوتی ہیں۔ مہندی ہال، کپڑے، سب کچھ طے ہو چکا ہوتا ہے۔ ڈاکٹر عرفان ایک دفعہ پھر آئرہ سے پوچھتا ہے کہ کیا وہ واقعی خوش ہے۔ آئرہ بنا سوچے جواب دیتی ہے کہ وہ کامیار سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ عرفان مجبوراً مان جاتا ہے، لیکن دل کا درد ابھی زندہ ہوتا ہے۔ اور پھر آتا ہے نکاح کا دن۔ آئرہ ہال میں داخل ہوتی ہیں، سادگی میں بھی چمک رہی ہوتی ہیں۔ کامیار اسے دیکھ کر خود کو بہت خوش قسمت سمجھتا ہے۔ نکاح شروع ہوتا ہے اور تبھی دروازہ کھلتا ہے۔ فاریہ اندر آتی ہے اور ایک ہی جملہ پوری محفل کو خاموش کر دیتی ہے، یہ شادی نہیں ہو سکتی۔ سب کی نظریں فاریہ پر ہوتی ہیں۔ کامیار غصے میں کہتا ہے کہ وہ یہاں کیوں آ گئی ہے، لیکن فاریہ کو رخ کامیار کی طرف نہیں آئرہ کی طرف ہوتا ہے۔ وہ تصویریں دکھاتی ہیں، میسیجز، اور وہ پل کامیار کے ہوش میں بھی نہیں۔ آئرہ کی آنکھوں میں سامنے اندھیرا چھا جاتا ہے۔ اس کے
لیے یہ صرف تصویریں نہیں ہوتی، یہ اس کے بھروسے کا قاتل ہوتا ہے۔ وہ چپ چپ کر روتی ہیں، پھر کامیار کی طرف دیکھ کر کہتی ہیں، بس اب اور نہیں۔ نکاح ٹوٹ جاتا ہے، رشتے وہاں ختم ہو جاتے ہیں۔ ڈاکٹر عرفان کامیار کی طرف صاف الفاظ میں کہتا ہے،